प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अगर शबाब नहीं तो जिंदगी की लज्जतें ही नहीं। जब तक कि जिंदगी में शबाब नहीं आता उस वक्त तक के जिंदगी का लुत्फ नहीं आता। किसान बीज को जमीन में डाल देता है और उसके बाद जो है उस वक्त तक वो उस बीज का नतीजा देख नहीं सकता जब तक कि वो बीज पौधे की शक्ल में न निकले, और फिर पौधे की शक्ल में निकलने के बाद भी किसान का फायदा नहीं होता उस वक्त तक जब तक कि वो पौधा शबाब की हालत को न पहुंच जाए। किसी पौधे में कलियां नहीं खिलती उस वक्त तक जब तक उसका आलम शबाब न हो। उस वक्त तक कोई इंसान बाप नहीं बनता जब तक उसका आलम शबाब न हो। उस वक्त तक कोई कली जो है वो मुस्कुराती नहीं जब तक कि उसका आलम शबाब न हो। पौधे को शबाब होगा तो कली खिलेगी, कली को शबाब होगा तो फूल बनेगी, और फूल को शबाब होगा तो वो किसी महफिल की जीनत बनेगा। यानी कि हर जगह शबाब की अहमियत है। इसीलिए इस्लाम में भी आलम शबाब की बड़ी अहमियत है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुकद्दस की बहुत सारी आयतों के अंदर नौजवानों को खास करके मुखातिब फरमाया है। ये जो आया करीमा की मैंने तिलावत की है, अल्लाह फरमाता है सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, अल्लाह क़यामत के दिन तुमसे नईम के बारे में पूछेगा। नईम की तफसीर करते हुए कई अक़वाल बयान करते हुए मुफस्सिरीन फरमाते हैं नईम से मुराद एक कौल ये भी है अल्लाह क़यामत के दिन तुम्हारी जवानी के मुतालिक तुमसे सवाल फरमाएगा। हदीस मुबारका में यह भी आता है क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला जमीन को हुक्म देगा, जमीन इंसान के कदमों को पकड़ लेगी और उस वक्त तक इंसान के कदम को छोड़ेगी नहीं जमीन जब तक कि वो 4 सवालों का जवाब न दे दे। एक सवाल तो ये होगा कि तूने अपनी जिंदगी कहां गुजारी, दूसरा सवाल ये होगा तूने अपनी जवानी कहां गुजारी। हालांकि जिंदगी में तो शबाब भी आ गया, लेकिन खास तौर पर जवानी की अहमियत बताते हुए अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरी जिंदगी के मुतालिक पूछने के बाद मौला ये भी फरमाएगा तूने अपनी जवानी कहां गुजारी। उसके बाद ये पूछा जाएगा कि तूने कहां से कमाया, कहां खर्च किया और अपने इल्म पर तूने कितना अमल किया। जब तक कि ये 4 सवालों के जवाब कोई इंसान नहीं दे देगा उस वक्त तक के जमीन उसके कदम को नहीं छोड़ेगी। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर सुबह को कोई जवान इबादत करता है तो उस बूढ़े पर उसकी फजीलत ऐसे हो जाती है जैसे कि मुरसलीन को अल्लाह ने अवाम पर फजीलत अता फरमाई है। रसूलों को अल्लाह ने आम लोगों पर जो फजीलत दी है, बूढ़ों पर जवानों की फजीलत ऐसे है, इबादत करने वालों की जवानों की। मेरे आका फरमाते हैं जो जवान सुबह को इबादत में गुजारे वो लोगों बूढ़ों पर ऐसी फजीलत रखता है जैसे अल्लाह ने मुरसलीन को अवाम पर फजीलत अता फरमाई है। जाहिर सी बात है इस्लाम में जवानी की इतनी अहमियत है कि जवानों की इबादत और जवानी की इबादत को बहुत अहमियत दी गई है। यहां तक फरमाया गया बूढ़ों की इबादत पर जवानों की इबादत को फजीलत है। इस तरीके से मेरे आका फरमाते हैं अगर कोई जवान इबादत में अपनी जिंदगी को और जवानी को गुजारे, आका फरमाते अल्लाह उसे 70 सिद्दीकीन के बराबर सवाब अता फरमाता है। इस तरीके की बेशुमार रिवायतें मौजूद हैं। जाहिर सी बात है ये सारी बातें गैर भी तो सुनते हैं, अपने भी तो सुनते हैं। मगरबी तहजीब ने प्लान किया अगर कौम मुस्लिम को तबाह करना है और तबाही के दहाने तक पहुंचाना है तो फिर उनको फिरंगी तखय्युलात के अंदर डुबो दो, उनके तखय्युलात और तसव्वुरात को मगरबी तहजीब का दिल डाला बना दो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, वो नौजवान जो कल तक के अपनी रिवायात का पाबंद था, कल तक जो अल्लाह की इबादतों का पाबंद था, कल तक जो तस्बीह और तहलील का पाबंद था, कल तक जो हया का पाबंद था, आज नौजवानों की पोजीशन ये हो गई मगरबी तहजीब ने हमारे दिमाग के अंदर ऐसा अंधेरा पैदा कर दिया, ऐसी तारीकी पैदा कर दी कि अल्लाह अकबर अब इबादत की तरफ जाने में लोगों को शर्म आती है, लोगों को हया आती है। गोया कि आज का मुसलमान और बिलखुसूस नौजवान जब भी किसी काम करने के लिए निकलता है तो उसका हाल ये होता है, वो ये सोचता है कि मुझे ये अमल करता देख करके लोग क्या सोचेंगे, चेहरे पे दाढ़ी देखकर लोग क्या सोचेंगे, सर पे टोपी देखकर लोग क्या सोचेंगे, अमामा सर पे देखकर लोग क्या सोचेंगे। लेकिन इंसान ये तसव्वुर भूल जाता है लोग क्या सोचेंगे। इनकी रिमार्क के हवाले से इंसान बेचैन है। कब्र में लोग तेरे साथ नहीं आएंगे, कब्र में तो तुझे अकेले जाना है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, चारों तरफ
طرف سے مغربی تہذیب نے, مغربی یلغار نے مسلم نوجوانوں کو گھیر لیا ہے. گناہوں کے دلدل میں ہمارا جوان پھنستا جا رہا ہے. کل تک یہ بات کہی جاتی تھی گناہ ہمارے دروازوں پہ دستک دے رہے ہیں, مگر اب گناہ دروازے پہ دستک نہیں دے رہے ہیں. بغیر دستک کے گویا کے گناہ ہمارے شبستانوں میں داخل ہو چکے ہیں. لاشعوری طور پر ہم کھانا کھائیں تو گناہ کرتے ہوئے, ہم بستر پر لیٹے تو گناہ کرتے ہوئے, ہم چلے تو گناہ کرتے ہوئے, ہم سفر کریں تو گناہ کرتے ہوئے. کسی بہت بڑے صوفی نے کہا تھا انسان ہزاروں نفلی حج کر کے, ہزاروں رکعتیں نفل نماز پڑھ کے, یا ہزارہا نفلی عبادت کر کے وہ مرتبہ نہیں پا سکتا جو ایک صغیرہ گناہ سے بچ کر انسان مرتبہ پا لیتا ہے. اس لیے کہ اگر انسان نے نفلی عبادت کو چھوڑ دیا, یہ نہ پوچھا جائے گا کہ تو نے وہ نفلی عبادت کیوں چھوڑی, لیکن ایک صغیرہ گناہ سے بچنا بھی تو واجب ہے. اسی لیے بزرگوں نے فرمایا کہ گناہ سے بچنے پر جو اجر ملتا ہے وہ نفلی عبادت پر نہیں ملتا. اور آج کل ہم نوافل پر زیادہ زور دے کر کے اپنے آپ کو گناہ سے کم بچا پا رہے ہیں. ہاتھوں میں تسبیح ہے لیکن زبان پر گالی بھی تو ہے, ہمارے چہروں پہ داڑیاں ہیں مگر آنکھیں آوارہ بھی تو ہے, ہم نماز کے پابند بنتے ہیں پیٹ میں حرام لقمہ بھی تو ہے. غرض کہ ہماری سوچ و فکر بدل دی گئی ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, جب جوانی کی عبادت جو ہے, عالم شباب جو ہے انسان کی زندگی کا قیمتی سرمایہ ہے, تو انہی جوانی کے لمحات کے اندر انسان زیادہ سے زیادہ مسائل سے دوچار ہوتا ہے اور بہت سارے مسائل میں وہ گھر جاتا ہے. میں سرسری طور پہ جتنا وقت میرے پاس ہے اس وقت میں اللہ برکت دے اور اتنے ٹائم میں چند جوانوں کے مسائل اور ان کا حل پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. یہ حل میں اپنی طرف سے نہیں بلکہ اپنے بزرگوں کی رہنمائی کی بنیاد پہ پیش کرنا چاہتا ہوں. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, جب کوئی بندہ جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتا ہے تو اس کے لیے سب سے پہلا مسئلہ یہ آتا ہے کہ وہ دوستی کس سے کرے, وہ کس کو اپنا دوست بنائے. یہاں پر انسان بہت بڑی گھاٹی کے اندر جا کر کے گر پڑتا ہے. دوست کس کو بنائے, اس لیے کہ عام طور پر دوست بنانے کا معیار کیا ہے, کسی کا چہرہ خوبصورت ہو وہ دوست بنے, کسی کے پاس مال ہو وہ دوست بنے, کسی کا کاروبار اچھا ہو وہ دوست بنے, کسی کا خاندان اچھا ہو وہ دوست بنے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, معیار دوستی یہ ہے دولت ہونی چاہیے, مال ہونا چاہیے, سماج میں نام ہونا چاہیے. اس طریقے سے انسان دوست تلاش کرتا ہے اور اکثر آج تو دوستی کا معیار یہ ہے کہ جہاں پر دولت ہوگی وہاں لوگ زیادہ دوستی بنانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ برے وقت میں یہ دوست میرے ساتھ آ سکے, میرے کام آ سکے. مگر یاد رکھیں ہم دوست بنانے کی کوشش تو کرتے ہیں مگر اسلامی قانون کے مطابق ہم دوست نہیں بناتے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ دوست جو ہے وہ معاذ اللہ کبھی ہمیں دھوکہ دے دیتے ہیں, کبھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں, کبھی اللہ اکبر دوست ہی دشمن بن جاتے ہیں, کبھی دوست ہی بگاڑ کا ذریعہ بن جاتے ہیں, کبھی دوست ہی اللہ اکبر زنا کے اڈے, شراب کے اڈوں تک لے جانے کا ذریعہ بن جاتے ہیں, کبھی دوست ہی تاش کے پتے اور جوا تک لے جانے کا ذریعہ بن جاتے ہیں. دوست کسے بنایا جائے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سچا دوست وہ ہے جب تو خدا کو بھول جائے تو وہ تجھے خدا کی یاد دلائے, جب تو گناہ کرے تو وہ تجھے اللہ رب العزت کا ڈر دکھائے, تجھے خدا کی خشیت کی طرف بلائے. سن لو, گناہوں کے اڈوں کی طرف لے جانے والا کبھی تمہارا دوست نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ جو گناہ کی طرف لے جا رہا ہے, جو جہنم کی راہ کی طرف لے جا رہا ہے وہ دوست نہیں ہے بلکہ کٹر دشمن ہے. اور اللہ نے ارشاد فرمایا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو, جتنے تمہارے دوست ہیں قیامت کے دن وہ سب کے سب تمہارے دشمن بن جائیں گے. وہ دوست جو تمہیں لڑکیوں کی محبت کے حوالے سے ابھارتے ہیں, وہ دوست جو تمہیں زنا کے اڈوں تک لے جاتے ہیں, وہ دوست جو تمہیں اپنی قسمیں دے دے کر کے شراب پلاتے ہو, وہ کبھی دوست نہیں ہو سکتے, وہ بدترین دشمن ہے. سچا دوست وہ ہے جو تیرے دل میں اللہ کی محبت پیدا کرے, سچا دوست وہ ہے جو تجھے مسجد تک لے جائے, سچا دوست وہ ہے جب تیرے قدم ڈگمگا جائے تو وہ تیرا ہاتھ پکڑ کر صراط مستقیم کا مسافر بنا دے. ایسا دوست دنیا میں بھی فائدے مند ہے اور قرآن کہتا ہے قیامت کے دن ایسا دوست تمہیں کام آئے گا. تو دوستی کے لیے مسئلہ ہوتا ہے,
हम मालदार दोस्त ढूंढते हैं, खूबसूरत दोस्त ढूंढते, नहीं, दोस्त ऐसे ढूंढो जिनके दिल में अल्लाह की खशियत हो, जिनके दिल में रसूल पाक की मोहब्बत हो, जो बुरी आदतों का शिकार ना हो। इसलिए कि अच्छी सोहबत अच्छे अमल से बेहतर है और बुरी सोहबत बुरे अमल से बदतर है। फरमाया गया, अगर कोई बंदा इत्र फरोश की दुकान पर बैठे, इत्र वाला उसको इत्र ना भी दे, तो दुकान पर बैठने से कम उसको खुशबू तो मिलेगी। और अगर कोई कोयले की या लोहार की दुकान पर बैठे तो वो उसको आग से ना जलाए, तो कम से कम भट्टी के असरात तो उसके वजूद पर पड़ेंगे। और बुजुर्गों ने फरमाया, बुरा दोस्त कोयले की तरह है, अगर जल रहा हो तो वो हाथ को जख्मी कर देगा, जला देगा, और अगर ठंडा है तो कम से कम वो हाथों को काला जरूर कर देगा। यही कैफियत है अच्छे बुरे दोस्तों की। लेकिन आज दोस्ती का हाल क्या है? मफाद परस्ती है दोस्ती, मोहब्बतें खत्म हो गई। हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते हैं, सच्चा दोस्त वो है अगर उसके कंधे पर कोई हाथ रख करके कहे चल, अगर वो पूछता है कहां, फरमाते वो दोस्त नहीं हो सकता। सच्चा दोस्त वो है कि किसी ने कंधे पे हाथ रख के कहा चल और वो चल पड़े, उसी को दोस्ती कहते हैं। आज ऐसी दोस्ती कहां है? आप ऐसी दोस्ती तलाश कीजिए। क्यों? इसलिए कि दीनी कानून के मुताबिक हम दोस्त तलाश नहीं कर रहे हैं। और याद रखें, हम अपने बच्चे भी दोस्ती किससे कर रहे हैं इससे हमें कोई मतलब नहीं, बल्कि माज़अल्लाह अब तो हाल ये है कि फुस्साक और फुज्जार के साथ साथ लोग कुफार से भी दोस्ती करते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अच्छी तरह याद रखना, इंसान जिसके साथ उठता बैठता है उसके किरदार का असर इंसान पे जरूर पड़ता है।